अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि आजकल पूरे मुल्क के अंदर बड़ी तेज़ी के साथ कानून साजी का अमल भी जारी है, क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर चंद दिन रह गए हैं बकाया। 12 अगस्त को इसकी मुद्दत ख़त्म हो रही है। तो उससे पहले पहले हुकूमत चाहती है कि वो मैक्सिमम कानून साजी, बल्कि अगर मनपसंद कानून साजी कहें तो वो ज़्यादा मुनासिब होगा कि मनपसंद कानून साजी कर लें, जो कि उनके किसी भी तरह से सियासी इंजीनियरिंग या सियासी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उनके काम आ सके। क्योंकि आप देखें कि पहले, मैं आपसे आज बात जो करना चाह रहा हूँ वो नैब कानून के हवाले से। आपने देखा कि पहले जो नैब ऑर्डिनेंस था उसके अंदर रिमांड का जो टाइम था वो 90 दिन का था। 90 दिन के बाद फिर खुद इसी पार्लियामेंट ने बाकायदा बिल की शक्ल में उसको पेश किया पार्लियामेंट के अंदर, अमेंडमेंट्स की। उन अमेंडमेंट्स के अंदर उसको कम करके 14 दिन कर दिया गया। उसके साथ ही उसके अंदर एक और अहम दफ़ा थी जिसके ऊपर मैं ख़ास तवज्जो आपकी दिलाना चाहता हूँ, वो वादा माफ़ गुआ की थी। उसको ख़त्म कर दिया गया था वादा माफ़ गुआ, क्योंकि गो के कानून शहादत में भी है, उसका पीपीसी में भी है। तो वो पहले से बाकी कवानीन में था, नैब में भी डाला गया था। अब उसको ख़त्म किया गया पूरी उसके नीयत के साथ, पूरी तवज्जो के साथ, उसकी पूरी डिबेट के साथ। अब उसको भी ख़त्म कर दिया गया था। उसके बाद आप देखेंगे अगर, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं, एक तरफ तमाम बिल आ रहे हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के अख्तियारात को कम करने का बिल था, बाकी भी कवानीन इलेक्शन एक्ट में तरमीम कर दी गई नवाज शरीफ साहब को फ़ायदा देने के लिए कि वो दोबारा से 5 साल तक उनकी नहली हो जाए, और वज़ीर आज़म बनने के लिए अगर बाकी केसेस में क्लियर हो जाते हैं तो उनके लिए ग्राउंड हमवार हो जाए। लेकिन यहाँ जो सूरत हाल है, यहाँ ख़ास तौर पर ये सूरत हाल है कि पार्लियामेंट के चलते हुए इजलास को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी किया गया। मुलतवी करने के बाद वो कायम काम सदर, जो कि सदर भी नहीं है, सदर साहब जो हैं वो हज के लिए गए हुए हैं, और उनकी गैर मौजूदगी में कायम काम सदर से ये सोचा गया कि हम आर्डीनेंस पास करवाएं। क्योंकि इजलास जारी था, तो इजलास जारी हो तो कानून ये है कि आर्डीनेंस पास नहीं हो सकता। अजलास को गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी करने का मकसद ये था कि एक ख़ास किस्म का ऐसा बिल लाया जाए जिसके अंदर कोई मुखालफत ना हो और देर भी ना लगे, यानी कोई अर्जेंसी हो जिसके अंदर अर्जेंट को मकासद हासिल करने हो। तो उसके लिए फिर उसको गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी किया गया, और रात को मिडनाइट के दरमियान, आधी रात को, वो आर्डिनेंस पास करवा लिया गया। अब उसके अंदर रिमांड पीरियड को, जिसको 14 दिन किया गया था, उसको दोबारा से 30 दिन कर दिया गया। दूसरी तरफ वादा माफ गुआ की ऑप्शन निकाली गई। अब सवाल ये उठता है कि वादा माफ गुआ के लिए खास तौर पर ऑप्शन निकालने का मकसद क्या था। डेफिनेट ये कोई तो ऐसी ज़रूरत थी जिसको मद्देनज़र रखते हुए ये किया गया। तो उसके अंदर ये है कि क्योंकि उसमें ये लिखा गया है, जो वादा माफ गुआ होगा वो उन अशखास में से होगा जिसके ऊपर इल्ज़ाम होगा, यानी जो मुल्ज़म का हमराही मुल्ज़म होगा। तो उसको ये बेनिफिट देने का अख्तियार चेयरमैन नैब को दे दिया गया कि वो उसमें जिस शख्स को चाहे मुल्ज़मान में से इस बात के ऊपर जो राज़ी हो, या जिसको राज़ी कर लिया जाए कि वो दूसरे मुल्ज़मान के खिलाफ गवाही दे, तो उसको माफ़ कर दिया जाएगा। साथ डेफिनेट शराइत रखी जिनमें रखा गया कि अगर वो सही शहादत नहीं देगा या मुतमिन नहीं कर सकेगा तो फिर उसको भी सज़ा होगी, या वो बयान उसके खिलाफ इस्तेमाल हो सकेगा। ये सिर्फ एक फार्मेलिटीज़ की हद तक होता है। मकसद यही है, वादा माफ गुआ को आप बड़ी अच्छी तरह समझते हैं कि उसका मकसद ये होता है कि बाहर से अगर शहादत नहीं मिल रही या कम शहादतें, तो केस को मजबूत करने के लिए मुल्ज़मान में से एक को गवाह के तौर के ऊपर खड़ा कर लिया जाता है। तो अब इस केस में ख़ास तौर पर जो अलकादर ट्रस्ट वाला केस है, जिसमें आप देख रहे हैं कि काफ़ी सारा चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ऊपर इल्ज़ामात जब लगाए गए हैं, तो उसके अंदर बाकी भी मुल्ज़मान हैं जिसके नाम के ऊपर वो ट्रस्ट हुआ, या जिसके नाम पे बाहर से पैसे आने थे, जिसकी फेवर के अंदर बेनिफिशरी जो लोग हैं। तो इस तरह से बाकी भी कुछ और केसेस भी जो पंजाब के अंदर चीफ मिनिस्टर के हवाले से चल रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ें भी गर्दिश कर रही हैं कि शायद वो वादा माफ गुआ बने या कोई और बने।
تو مقصد یہ خاص گنجائش اور اس کی ٹائمنگ کا جب آپ اندازہ لگاتے ہیں کہ اور خاص ٹائمنگ اور خاص اجلت کے اندر جب گرفتاری کے حوالے سے بھی عام یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ کسی وقت بھی چیئرمین تحریک انصاف کو آنے والے دنوں میں گرفتار کیا جا سکتا ہے، تو ان دنوں کے اندر نہ صرف یہ کہ ریمانڈ کو 30 دن کیا گیا، ایک اور چیز کی گئی جو پہلے ختم کر دی گئی تھی کہ چیئرمین جو نیب ہے اس کو یہ بھی اختیار دے دیا گیا کہ وہ وارنٹ اریسٹ بھی جاری کر سکتا ہے، یعنی گرفتاری کے لیے وارنٹ بھی جاری کر سکتا ہے، اور وہ ڈیورنگ انکوائری، یہ پہلے تو یہ تھا کہ وہ جب چیزیں ثابت ہوئی ہیں اس طرح سے، تو اب ڈیورنگ انکوائری انویسٹیگیشن جب وہ کر رہے ہوں گے تو اس کے اندر بھی اگر وہ سمجھے کہ تعاون نہیں ہو رہا یا ملزم پیش نہیں ہو رہا تو اس کے وارنٹ آف اریسٹ بھی جاری کیے جا سکتے ہیں اور اس کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ دو چیزیں خاص طور پر جو ہیں جو اتنی اجلت میں کی گئی ہیں، جس کے اندر پہلی یہ کہ گرفتاری کا اختیار دینا، اور کیونکہ باقی ساری عدالتوں سے تو ضمانتیں ہوئی ہیں، تو دوسری یہ چیز جس کے اندر کہ 14 دن ان کو خود ہی جو کم کیے تھے، لگ رہا ہے کہ کم میں تو 30 دن کے لیے تو کم از کم نیب اپنی کسٹڈی کے اندر رکھے تو دن بڑھائے گئے ہیں، تو اس چیز نے شکوک و شبہات پیدا کر دی ہیں۔ اوورآل اس کے اوپر جو ڈبیٹ کھل گئی ہے کہ یہ آدھی رات کو آرڈیننس لانے کا، جبکہ پارلیمنٹ کا پروسیس موجود ہے کہ بل پہلے پارلیمنٹ میں پیش ہوتا ہے، یعنی ایک اوان میں پیش ہوتا ہے، قومی اسمبلی میں، پھر سینٹ میں جاتا ہے، دونوں کی منظوری کے بعد پریزیڈنٹ آف پاکستان دستخط کرتے ہیں، یا ریجیکٹ کریں تو دوبارہ پاس کرنا پڑتا ہے، تو اس پروسیس کو اوائڈ کیا گیا جو قانون سازی کا ایک ریگولر پروسیس ہے، اور سپیڈی پروسیس کو لیا گیا کہ جیسے کسی چیز کی عجلت ہو یا جلد کوئی ایسی چیز کرنے کا ارادہ ہو۔ تو یہی نیڈ آف دی ٹائم کے اوپر میں جو آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہوتا ہے کہ قانون سازی کیونکہ کسی ایک خاص شخص یا خاص ادارے یا چند افراد کے لیے نہیں ہوتی، یہ بنیادی طور پر ایسا فرض ہے جس کا حلف لیا ہوتا ہے ممبران نے کہ وہ ملکی مفاد کے اندر قانون سازی کرنی ہوتی ہے، اور اس طرح سے کرنی ہوتی ہے کہ آنے والی نسلیں جو ہیں ان تک بھی وہ جو قوانین بنائے گئے ہیں ان کو آگے کیری کیا جا سکے، نہ کہ آئے روز جو بھی آئے وہ اپنا من پسند قانون بنائے، من پسند اس کے اندر ترامیم کرے، اپنے مقاصد کے لیے اس کو استعمال کرے، اور آگے پھر آنے والوں کے لیے جو ہے دوبارہ ان کو اپنے طریقے سے کرنا پڑے۔ تو یہ روایت ختم کرنی ہوگی جس میں صرف وکٹمائزیشن کے لیے قوانین بنے، بلکہ قوانین جو ہیں ونس فار آل پوری ڈبیٹ کے ساتھ، جو اس کا طریقہ کار ہے کہ پہلے کمیٹی کو بھیجا جاتا ہے، اس کے اوپر ڈبیٹ ہوتی ہے، ڈبیٹ ہونے کے بعد ہاؤس پاس کرتا ہے، پھر دوسرا ہاؤس پاس کرتا ہے۔ یہ آرڈیننس تو ایمرجنسی کے حالات کے لیے ہوتا ہے، جب پارلیمنٹ فنکشنل ہے، کام کر رہی ہے، باقی سارے قوانین بنا رہی ہے، تو اس کو بھی ڈبیٹ کے بعد کیا جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا۔ اپنا خیال رکھیے گا، تھینک یو سو مچ، خدا حافظ۔